8 मार्च 2014 मलेशियन एयरलाइन का जहाज MH370 उड़ान तो भरता है लेकिन कभी अपनी मंजिल तक पहुंच ही नहीं पाता और आज के दिन तक भी किसी को ये मालूम नहीं पड़ा कि ये जहाज आखिर गया तो गया कहाँ। लेकिन पूरे 9 सालों के बाद शायद आज एक उम्मीद मिली है कि ये जहाज आखिर कहाँ मौजूद है। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शाहिद और आप देख रहे हैं फन फैक्ट। नाजरीन, आज से तकरीबन 9 साल पहले मलेशियन एयरलाइन के जहाज MH370 को कुआलालंपुर से परवाज भर के चाइना के शहर बीजिंग तक जाना था। इस जहाज में 2 पायलट, 10 कैबिन क्रू और तकरीबन 227 पैसेंजर्स मौजूद थे। इस जहाज के दोनों ही पायलट इंतहाई एक्सपीरियंस थे, जिनमें से कैप्टन ज़ाहरी शाह मलेशियन एयरलाइंस के मोस्ट सीनियर पायलट थे, जिन्हें उस वक़्त तक 33 साल का फ्लाइट एक्सपीरियंस था, जबकि फारिक अब्दुल हमीद जो कि जूनियर पायलट थे, उन्हें भी 7 साल का फ्लाइट एक्सपीरियंस था। ये फ्लाइट रोज़ाना 5 घंटे और 34 मिनट की परवाज करके मलेशिया से चाइना या चाइना से मलेशिया आती थी। लेकिन ये दिन शायद इस जहाज में बैठे मुसाफिरों के लिए क़यामत का दिन था। 8 मार्च 2014 रात 12:42 पर इस फ्लाइट ने रूटीन के मुताबिक कुआलालंपुर से उड़ान भरी। टेक ऑफ से पहले और बाद में कुआलालंपुर एयर ट्रैफिक कंट्रोल से मुसलसल राब्ते में थे। टेक ऑफ करते ही ये जहाज साउथ चाइना सी की तरफ बढ़ने लगा और हर थोड़े वक्फे के बाद ये जहाज अपनी करंट लोकेशन कुआलालंपुर एयर ट्रैफिक कंट्रोल को भेज रहा था। अभी तक तो सब नॉर्मल ही था और जैसे ही ये जहाज मलेशियन एयर स्पेस को छोड़कर वियतनामी एयर स्पेस में जाने लगा तो मलेशियन कंट्रोल टावर ने पायलट से राब्ता किया और ये अल्फाज बोले, Malaysian 370 contact Ho Chi Minh 120.9. Good night. Good night, Malaysian 370. जिसका मतलब था कि अब जहाज को आगे की डायरेक्शंस वियतनाम देगा। कैप्टन ज़ाहरी ने यह मैसेज सुना और इसका जवाब भी दिया। ना ही कंट्रोल टावर और ना ही पायलट ज़ाहरी को पता था कि उनका ये गुड नाइट का मैसेज इस जहाज से रिसीव होने वाला आखिरी मैसेज होने वाला है। लेकिन सब कुछ जो अभी तक नॉर्मली चल रहा था वो अचानक से अब नॉर्मल होने लगा। अपने आखिरी मैसेज से तकरीबन 3 मिनट बाद यह जहाज रडार सिस्टम से गायब हो गया, यानी कुआलालंपुर और वियतनाम दोनों के रडार से जहाज गायब हो चुका था। अब ये बात मलेशिया के लिए तो बिल्कुल नॉर्मल थी, क्योंकि वो एरिया जहाँ पर जहाज गायब हुआ वो मलेशिया की एयर स्पेस था ही नहीं। उन्हें लगा कि अब ये जहाज वियतनाम एयर स्पेस में है, इसलिए उनके रडार से गायब हो चुका है। लेकिन जब वियतनाम ने इस जहाज को अपने रडार से गायब होते देखा तो उन्हें गड़बड़ लगी। अगले 18 मिनट वियतनाम इस जहाज के पायलट से राब्ता करने की कोशिश करता रहा, लेकिन उन्हें कोई जवाब ना मिला। और अब तभी वियतनाम ने कुआलालंपुर से कांटेक्ट किया और उन्हें इस सिचुएशन से आगाह किया। अब कुआलालंपुर ने जहाज से राब्ता करने की कोशिश शुरू कर दी और तहकीकात का आगाज कर दिया। वक्त गुजरता गया और सुबह के 6:15 पर इस जहाज को चाइना में लैंड करना था। कुआलालंपुर लगातार चाइना से भी राब्ते में था, लेकिन वहां से भी कोई अच्छी खबर नहीं आई। खैर, सुबह सुबह जिस जगह पर जहाज गायब हुआ था वहां पर एक सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। इस ऑपरेशन में तकरीबन 7 मुल्कों की 34 शिप्स और 28 हेलीकॉप्टरों ने हिस्सा लिया और इस पूरे एरिया में फ्लाइट 370 को ढूंढना शुरू किया, लेकिन बदकिस्मती से वहां जहाज का नामो निशान तक न मिला। इसी दौरान कई मुल्कों की इन्वेस्टिगेशन टीम भी इस रिसर्च का हिस्सा बन चुकी। जहाज का अचानक इस तरह रडार से गायब हो जाना किसी को भी हजम नहीं हो रहा था। अगर जहाज क्रैश भी हुआ है तो इतने बड़े जहाज की कोई ना कोई चीज तो जरूर मिलनी चाहिए थी। अगले 4 दिनों तक ये सर्च ऑपरेशन चलता रहा, लेकिन कहीं से भी कुछ मालूम ना हो सका। लेकिन फिर चौथे दिन एक खबर आई जिसने तमाम लोगों को हिला कर रखा। MH370 जब रडार से गायब हुई थी तब ही वो एक आर्मी रडार पर शो होने लग गई और उसके बाद जो कुछ हुआ वो कुछ यूं था। रडार से गायब होने के चंद मिनटों के बाद जहाज ने राइट पर जाना शुरू किया
اور پھر یو ٹرن کر کے دوبارہ ملیشیا کی طرف آنے لگی۔ اس جہاز نے ملیشیا کے شہر پیننگ کو کراس کیا اور پھر ملاکا اسٹریٹ کی طرف ٹرن کر گیا۔ آخری بار آرمی کے ریڈار اس جہاز کو انڈین اوشن کے اس پوائنٹ تک ڈیٹیکٹ کیا۔ اب اس کے بعد MH370 نہ ہی کسی ملٹری ریڈار پر شو ہوا اور نہ ہی کسی سویلین ریڈار پر۔ اس جہاز سے جڑا ہر شخص اور ریسکیو ٹیمز یہی گتھی سلجھانے میں لگے تھے کہ یہ جہاز آخر گیا تو گیا کہاں۔ جو ریسکیو ٹیمز پہلے اس ایریے میں جہاز کو ڈھونڈ رہی تھی، اب وہ اس ایریے میں ڈھونڈنا شروع ہو گئیں۔ اگلے کچھ دنوں بعد پھر سے ایک خبر ملی اور اس نے پوری سچویشن ہی چینج کر دی۔ پتہ یہ چلا کہ آرمی ریڈار سے غائب ہونے کے بعد یہ جہاز مسلسل ایک سیٹلائٹ سے رابطے میں تھا۔ اس سیٹلائٹ پر سیو ڈیٹا کی وجہ سے ایکسپرٹس نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ فلائٹ 370 آخر گئی کہاں، اور پتہ یہ چلا کہ ملیشین ایئر لائن نے کچھ دیر بعد پھر سے ایک ٹرن لیا۔ پورے 5 گھنٹے تک اسی ڈائریکشن میں انڈین اوشن کے اوپر فلائی کرتا رہا۔ صبح 8:19 پر اس جہاز نے آخری بار سیٹلائٹ سے کنیکشن بنانے کی کوشش کی۔ اس کے بعد نہ ہی پلین کسی اور سیٹلائٹ سے کانٹیکٹ کر سکا اور نہ ہی کسی ریڈار پر شو ہوا۔ یعنی جس وقت ریسکیو ٹیمز پہلی بار جہاز کو ڈھونڈ رہی تھی، اس وقت یہ جہاز فلائی کر رہا تھا، لیکن اس کی لوکیشن وہاں سے بہت دور تھی۔ کوالالمپور سے اس جگہ تک پہنچنے میں جہاز کو پورے 8 گھنٹے لگے اور جہاز میں فیول بھی تقریباً اتنا ہی تھا۔ تو اس بات کے کافی چانسز ہیں کہ یہ جہاز اسی جگہ پر فیول ختم ہونے کی وجہ سے کریش ہو گیا۔ انڈین اوشن کا یہ کرو حصہ پورے انڈیا سے بھی بہت بڑا ہے اور اب اس ایریے میں سٹارٹ کیا گیا ایک ڈیپ سی سرچ آپریشن۔ کئی دن یا کئی مہینے نہیں بلکہ کئی سالوں تک یہاں سرچ کا آپریشن چلتا رہا، لیکن یہاں بھی جہاز کا کوئی نام و نشان نہ ملا۔ 3 سالوں کے بعد اس ڈیپ سی آپریشن کو بند کر دیا گیا۔ اس سرچ آپریشن میں 160 ملین سے بھی زیادہ خرچہ ہو چکا تھا۔ سرچ آپریشن کے دوران جہاز کا تو کوئی پتہ نہیں ملا، لیکن 2015 میں جہاز کا دایاں فلیپرون تیرتا ہوا آئلینڈ آف ری یونین کے ساحل تک جا پہنچا۔ ملنے والے فلیپرون پر جب تحقیقات کی گئی تو ایک اور خوفناک حقیقت سامنے آئی۔ ایکسپرٹس کا یہ ماننا ہے کہ اس فلیپرون پر تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جہاز اپنی نوک کے بل سمندر میں جا گرا۔ اگلے کچھ سالوں میں اس جہاز کے کئی حصے الگ الگ ساحلوں سے ملے، لیکن پھر بھی اس جہاز کا کوئی نام و نشان نہ مل۔ ملیشین ایئر لائن کے اس جہاز کے ساتھ آخر ہوا کیا، یہ آج تک کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ اس جہاز کے غائب ہونے کے پورے 9 سالوں کے بعد فیبرری 2023 میں ایک بار پھر سے اس جہاز کے ملنے کی امید دلائی گئی۔ ایک برٹش ایروسپیس انجینئر رچرڈ گوڈفرے نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ویک سگنلز پروپوگیشن انویسٹیگیشن کے ذریعے اس نے جہاز کی اصل لوکیشن کا اندازہ لگا لیا ہے۔ رچرڈ کا کہنا ہے کہ اس کی بتائی گئی لوکیشن ٹھیک 4000 میٹر نیچے ملیشین ایئر لائن کا یہ جہاز موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک، ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ایسی امیزنگ ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔